अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि मैं दो आलिम का इनके वहाबियों में से दो आलिम का मैं अभी ऑडियो लगाऊंगा, तो उसको सुन लेना। एक जो स्क्रीन पर दिख रहा है वो और एक और आएगा, दोनों का ऑडियो मैं दिखाऊंगा तो सुनाऊंगा, तो उसको सुन लेना। फिर बाद में मैं वजाहत करूंगा कि बिदाती है कौन। ये लोग कहते हैं ईद मिलादुन्नबी मना लिए या शब बारात मना लिए, ये सब बिदात है वगैरह वगैरह। और ये लोग दावा करते हैं कि ये सल्फ़ सालिहीन के तरीक़े पर हैं, सहाबा कराम के तरीक़े पर है। अभी पता चलेगा कि कौन सहाबा कराम के तरीक़े पर है और कौन बिदाती है। आप लोग ऑडियो बगौर समाअत फरमाएं। इस वजह से हमारी जिम्मेदारी है कि हम दीन को उस मसादिर असली से अख्ज़ करें जहां से सहाबा कराम ने अख्ज़ करके हम तक पहुंचाया और उसके मुताबिक अमली जिंदगी को बरत करके दिखाया। शाबान का महीना अगर बिदआत और खुराफात की नजर हो जाए, शबे बारात के नाम पर कब्रिस्तानों में चिरागा किया जाए, हलवे पकाए जाएं, शबे बारात के नाम पर बिदआत और खुराफात को अंजाम दिया जाए, कब्रों के ऊपर बिदआत और खुराफात को अंजाम दिया जाए, तो माफ फरमाएंगे ये न गुनाह का काम है, न सिर्फ गुनाह का काम है, बल्कि इसके जरिए से हमारे वो बचे खुचे अमल जो नेकी के तौर पर हमने अंजाम दिए हैं वो भी तबाह कर दिए जाते हैं और हम उन लोगों की फहरिस्त में शामिल हो जाते हैं जिनका अमल रब्ब कायनात के दरबार में मरदूद करार पाया है। जैसे कि इन्होंने कहा है कि जो लोग शब बारात मनाते हैं या कुछ पकाते हैं, खाते हैं, नज़र नियाज करते हैं, चरागा करते हैं, वो सब मरदूद है। और ये बताना चाहते हैं कि सहाबा कराम ने जो जैसा बताया वैसा ही हम कर रहे हैं। तो क्या सहाबा कराम ने ये मना करने के लिए बताया है? नई बात इन्होंने पैदा की। जब अल्लाह उसके रसूल ने मना नहीं किया, दीन मुकम्मल हो गया, ये कौन होता है मना करने वाला? सीधी सी बात है ना, ये शख्स कौन होता है? अगर वो बिदात है तो ये भी तो बिदात है। अगर उसके बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं कहा या कुरान ने नहीं कहा तो इन्हें कहने का हुक्म किसने दिया? इनको भी तो नहीं कहने का हुक्म दिया, इनको भी मना करने का तो हुक्म नहीं दिया है ना। तो ये भी तो बिदाती हो रहे हैं। जो पैमाना ये बना रहे हैं उस पैमाने पर ख़ुद भी बिदाती साबित हो रहे हैं। अभी मैं आगे हदीस पेश करूँगा, पहले उनका भी ऑडियो सुन लें और दोनों जन को समझ लेना फिर आप लोग। हाँ, अगर अमल को मजीद इबादत कर रहे हैं, नफली इबादत और ज्यादा कर रहे हैं, क्योंकि इसमें आमाल नामे अल्लाह के पास पहुंचाए जाते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन दिन मुतय्यन करते हैं, तारीख मुतय्यन करते हैं, वक्त मुतय्यन करते हैं, अपनी तरफ से तादाद मुतय्यन करते हैं, तो ये बिदात है। दीन में नई इजाद है, इसी को बिदात कहते हैं। इसी को डिफाइन किया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मन आमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुव रद्दुन। जिसने कोई ऐसा अमल किया जो दीन में से नहीं है, मन आमिला अमलन, जो ऐसा अमल किया, लैसा अलैहि अमरुना, जो मेरे अम्र में से नहीं, मेरे हुक्म में से नहीं, मेरे दीन में से नहीं, मेरी शरीयत में से नहीं, फहुव रद्द, वो मरदूद बातिल है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला कर दिया है, सुना दिया है कि ये जो देगें चढ़ा रहे हो, ये जो बिरयानी खा रहे हो, ये जो हलवे पराठे खा रहे हो, ये जो दीन के नाम पर नियाज फातिहा और जो है जितनी रस्में लगा रहे हो, उसको शरीयत के मीज़ान पर पेश करो। तुम जो कर रहे हो क्या ये कुरान में है, क्या ये हदीस में है? नहीं है तो फरमाने रसूल वाज़े है, फहुआ, बोले जोर से, फहुआ रद्द, वो मरदूद है, कोई शक नहीं है। बड़े बड़े मौलाना चाहे जो जोर लगा लें, जितना जोर लगा लें, दम लगा लें, साबित करने के लिए, सही कहने के लिए, मनवाने के लिए, क़यामत में जोर नहीं चलेगा। ये दुनिया में लोगों के सामने तेरा जोर चल सकता है, टोपी को लंबी कर लो और आवाज ऊंची कर लो और बड़े सख्त अंदाज में कहो ये सही है, वो सही है, हम ही हक पर हैं, हम ही सही हैं। क़यामत में ये जोर नहीं चलेगा। क़यामत में ठंडे हो जाओगे, जब अल्लाह का डंडा भरेगा ठंडे पड़ जाओगे। क़यामत में किसी की सिफारिश नहीं, किसी की कोई बोली नहीं चलेगी। अल्लाह की जब अदालत होगी वहाँ हमारे सामने हमारा रजिस्टर होगा, हमारा अमल होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन पाई पाई का, जर्रे जर्रे का हिसाब व किताब लेगा, वहाँ नहीं चलेगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आपने ऑडियो सुन लिया, ये भी जनाब वही बात कह रहे हैं मगर कुछ और मिर्च मसाला लगाकर। डेगे चढ़ाते हैं शब बारात के दिन, चरागा करते हैं वगैरह वगैरह, दुनिया भर का ये कह रहे हैं। और कह रहे हैं नवाफिल करें आप, लेकिन दिन मुतय्यन ना करें। यानी दिन मुतय्यन अगर आप कर दिए तो आप बिदाती हो गए। कहाँ लिखा है ये बात कि अगर दिन मुतय्यन कर दिए तो वो बिदाती हो गए? अगर ये जो उसूल बना रहे हैं जनाब, उस उसूल से तो ये भी बिदाती हैं, क्योंकि कुरान और हदीस में कहीं पर लिखा ही हुए नहीं है कि दिन मुतय्यन नहीं कर सकते।
تو یہ منع کرنے کے لیے دین ان کے باپ کی جاگیر ہے کہ یہ منع کریں گے کہ نہیں دین متعین نہیں کر سکتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول دکھاؤ، قرآن سے دکھاؤ، حدیث سے دکھاؤ، صحابہ کرام کے قول سے دکھاؤ، کس نے کہا دین متعین نہیں کر سکتے؟ میں پوری دنیا دیوبندیت اور وہابیت کو میں چیلنج کرتا ہوں، 10 لاکھ روپیہ دوں گا، سامنے بیٹھ کر مناظرہ کروں گا، جیسا انعام ویسی حیثیت ویسی شخصیت بٹھا دو، اور بریلوی کا ایک بھی بدعت اگر ثابت کر لے گئے تو 10 لاکھ روپیہ انعام بھی دوں گا۔ اور دوسری بات، جس وصول سے بدعتی ثابت کرنے کی کوشش کرو گے اس سے میں کوشش ہی نہیں بلکہ ثابت کر دوں گا کہ بدعتی تم ہی ہو، ٹھیک ہے؟ یہ نیا کام جو تم نے نیا عمل جو لایا دین میں کہ روکنے کی کوشش کی کہ یہ دین متعین کرو گے تو بدعت ہو جائے گا، کہاں لکھا ہے یہ نیا عمل تمہارا ہے، تمہاری جماعت کا عمل ہے کہ جو اس کو بھی دیکھتے نیا عمل نہیں کر، دین متعین نہیں کر سکتے، یہ نہیں کر سکتے، وہ نہیں کر سکتے۔ ہاں، دین آپ کے باپ کی جاگیر ہو گئی ہے کیا؟ تو آپ بھی تو نیا بات پیدا کر رہے ہو، تو بدعتی آپ نہیں ہوئے۔ انہوں نے حدیث پڑھی کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں جو بات نہیں ہے اس کو اگر کسی نے پیدا کیا تو وہ بدعت ہے، وہ مردود ہے، ٹھیک ہے؟ تو دین میں کیا ہے اور کیا نہیں ہے، تو جائز ہے ناجائز نہیں ہے، جائز کام اچھا کام ہے دین میں، برا کام دین میں نہیں ہے۔ دوسری بات، اس کی شرح میں کس نے کیا بتایا؟ اس کی شرح کرتے ہوئے تمام مفسرین نے، تمام شارحین نے یہی لکھا ہے کہ جو دین کو مٹائے، سمجھ گئے، جو دین کو ایسا کوئی نیا کام جو دین کو ختم کرے، مٹائے، اس کو بدعت کہتے ہیں۔ قرآن میں کیا ہے؟ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ۔ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، فرقے فرقے میں مت بٹو، اور اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو، اس نعمت کو یاد کرو۔ تو کیا یہ آیت منسوخ ہو گئی؟ آج اس نعمت کو یاد کیا جائے گا کہ نہیں کیا جائے گا؟ رہی بات دن متعین کر کے نہیں یاد کیا جائے گا، تو یہ کہاں لکھا ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ دن متعین مت کر کے مت یاد کرو، اس نعمت کو یاد کرو؟ تو پتہ چلا جو نعمتوں کو یاد کرنے والا ہے، جو ذکر کرنے والا ہے نعمتوں کا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ فرماتا ہے کہ ذکر کرنے والا بن جاؤ نعمتوں کا، اور یہ کریں نہیں ذکر نہیں کرو گے، ذکر کرو گے تو ایسا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں ایسا ذکر کیا تھا، ایسا کرو گے تو بدعتی ہو جاؤ گے، ویسا کرو گے تو بدعتی ہو جاؤ گے۔ یہ کہاں اصول موجود ہے؟ کس طرح سے پھر نعمتوں کا ذکر کرنا ہے؟ تمہارے ابا نے کوئی کتاب لکھا ہے کیا؟ اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ نعمتوں کا ذکر کرو، ذکر کرنے والا بن جاؤ، یعنی ذکر کرنے والے بن جاؤ، فرقے فرقے میں مت بٹو۔ تو ہم ذکر کرنے والے بن گئے، فرقے فرقے میں تم بٹ رہے ہو کہ تم اسے روک رہے ہو، سمجھ رہے ہو؟ اس کو تم روک رہے ہو، تم فرقے فرقے میں بٹ رہے ہو، تم بھی ذکر کرنے والے بن جاؤ جو قرآن کہہ رہا ہے۔ اور رہی بات، میں پوری دنیا دیوبندیت کو میں کہہ رہا ہوں، میں چیلنج کر رہا ہوں، میں قرآن سے دین متعین کرنے کا میں ثبوت دوں گا، 10 لاکھ روپیہ انعام دوں گا، جب چاہو بیٹھ کر مجھ سے مناظرہ کر لو، قرآن سے، حدیث سے نہیں، قرآن سے۔ حدیث پر تو بعد میں بات ہوگی، حدیث پر میں تمام دلائل میں دے دوں گا۔ تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو کلو بدعت دلالہ و کلو دلالت فی النار، یہ جو حدیث ہے کہ ہر بدعت گمراہی ہے، ہر نئی بات گمراہی ہے، اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی چیز ہے، تو اس کے بارے میں وہ کون سی گمراہی ہے؟ تو آئیے ہم دکھاتے ہیں، حضور صلی اللہ تعالی وسلم سے ہی پوچھ لیتے ہیں کہ وہ کون سی گمراہی ہے، وہ کون سی بدعت ہے، کیا بدعت عملی ہے یا بدعت اعتقادی ہے؟ ٹھیک ہے، آپ کے سامنے میں اسکرین پر لگاتا ہوں۔ یہ سنن ابی داؤد شریف کی حدیث ہے، حدیث نمبر 4607۔ یہ میں اسلام 360 سے دکھا رہا ہوں، آپ کے پاس ہو تو کھول کر دیکھ سکتے ہیں، پڑھ بھی سکتے ہیں۔ حالانکہ یہ اسلام 360 ایپ جو ہے وہ ہمارے لیے حجت نہیں ہے، اس میں تحریف ہے۔ یہ حدیث مگر صحیح ہے، میں اس کو دکھا دے رہا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا، تمام صحابہ کرام جمع تھے، اس کے بعد میں صحابہ کرام کی آنکھیں بھر آئی، پھر ایک صحابی رسول کھڑے ہوئے اور پوچھا، یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا لگا کہ یہ الوداعی خطبہ تھا، آپ ہمارے لیے کچھ وصیت فرما دیں۔ تو حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا، اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعۃ وان عبدا حبشیا فانہ من یئس منکم بعدی فسیرى اختلافا کثیرا۔
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें वसीयत करता हूँ कि अल्लाह का तकवा इख्तियार करते रहना और अपने हाकिम की बातों को सुनना और मानना। ठीक है। उसके बाद क्या फरमाया, चाहे वो हबसी ग़ुलाम ही क्यों ना हो, सुनते जाएं सही तरह से, चाहे वो हबसी ग़ुलाम ही क्यों ना हो, अगर तुम्हारा वो हाकिम बना दिया जाए तो उनकी बातों को मानना है, सुनना है, उस पर अमल करना है। और तुम में से जो मेरे बाद ज़िंदा रहेगा, मेरे बाद तुम में से जो ज़िंदा रहेगा, फसायरा इख्तिलाफ़न कसीरा, वो बहुत ज़्यादा कसीर तादाद में इख्तिलाफ़ देखेगा। यानी उस वक्त इख्तिलाफ़ होने वाला है। कौन सा इख्तिलाफ़ होने वाला है? ये ईद मिलादुन्नबी या 11वीं या नमाज गौसिया, ये सब नहीं, ये तो अमली है। फसायरा इख्तिलाफ़न कसीरा, वो कौन सा इख्तिलाफ़ हुआ? बिदात अमली का। बाद लोगों ने ज़कात का इनकार कर दिया, बिदात ईजाद किया, मिटाया। मिटाना भी बिदात है, पैदा ही करना नहीं, मिटाना भी। नई बात को पैदा किया, उसको मिटाया। ज़कात का इनकार किया। बिदात एतकादी के ताल्लुक़ से यह हदीस है, कुल्लो बिदातिन दलाला व कुल्लो दलालतिन फिन्नार। जितनी भी हदीसें हैं वो बिदात एतकादी के ताल्लुक़ से हैं। अक़ीदे में कोई बात पैदा करना, वो हर बात पैदा करना अक़ीदे में, वो बिदात दलाला है। और वो सारी बिदात जो है वो दलाला है, और वो सारी बिदात गुमराही की तरफ ले जाती है। बिदात एतकादी के ताल्लुक़ से ये हदीस है, और इसको बिदात अमली पर लाकर चस्पा देते हैं लोग। समझ रहे हो ना? तो अब इसमें क्या है कि तुम में से मेरे बाद जो ज़िंदा रहेगा बहुत जल्द कसीर तादाद में इख्तिलाफ़ देखेगा। और वो क्या हुआ उस ज़माने में? कुछ लोगों ने नबूवत का दावा कर दिया, कुछ लोगों ने ज़कात का इनकार कर दिया, कुछ लोगों ने क्या किया, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर खारजियों ने कुरान की आयत पढ़ कर उनको मुशरिक कहा, माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, और हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुशरिक कहा। ये अक़ीदे में उन लोगों ने पैदा किया वो नई बातें। बहुत जल्द अल्लाह के रसूल क्या फरमा रहे हैं, मेरे बाद ही, ये 1450 साल बाद वाली बात नहीं, मेरे बाद ही बहुत ज़्यादा कसीर तादाद में इख्तिलाफ़ होने वाले हैं। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद यही हुआ। और इसी को इब्न तैमिया ने भी लिखा है, सबसे पहला बिदाती शिया और खारजी है। सबसे पहला बिदाती कौन है? शिया और खारजी। मैं दुनियाए देवबंदियत को मैं चैलेंज करता हूँ और वहाबियत को भी चैलेंज करता हूँ। मुझसे मुनाजरा करो, मैं साबित करूँगा कि खारजी तुम ही लोग हो। सिर्फ नाम अपना चोला बदल लिया तुम लोगों ने। तुम लोगों ने नई बातें पैदा की हैं दीन में, नई बातें, ये नहीं करना, वो नहीं करना, ये बिदात, वो मुशरिक, ये तुमने नई बातें जो किताबों में मौजूद ही नहीं है। अल्लाह के रसूल या अल्लाह ताला ने किसी ने कहा ही नहीं कि ये शिर्क है, ये बिदात है, दिन मुतय्यन नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते, वो नहीं। तुमने पूरा दीन बना रखा है अपना नया। तुम्हारा क्या दीन से ताल्लुक़ है? और कह रहे हो क़यामत के दिन नहीं चलेगा, ज़ोर नहीं चलेगा। तुम्हारा नहीं चलेगा, डंडे पड़ेंगे, तुम्हारे होश में आ जाओगे तुम। किताबों की रोशनी में हम बात करते हैं, समझ रहे हो? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही समझा दिया कि वो कसीर इख्तिलाफ़ कब होने वाला है। मेरे बाद जो तुम में से जो ज़िंदा रहेगा, सहाबे कराम बहुत जल्द बता रहे हैं, जो तुम में से, और उधर हुआ वही वक्त। इसको तुम्हारे ही आलिमों ने लिखा है कि उसी वक्त सबसे पहले बिदाती वही, और खारजी और शिया, इन्होंने यही अक़ीदे में इख्तिलाफ़ किया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इनकार कर दिया अक़ीदे में। खारजियों ने कुरान पढ़ कर मुशरिक कहा, तुम लोग वही कर रहे हो। वो अक़ीदे में, अक़ीदे के ताल्लुक़ से ये सब है। समझ गए? आगे देखिए क्या फरमा रहे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फ़अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफ़ाइल महदीयीन अर्राशिदीन। तो उस वक्त तुम क्या करना? मेरी सुन्नत की पैरवी करना, मेरी सुन्नतों पर अमल करना, मेरी सुन्नतों पर अमल करना, और मेरे हिदायत याफ्ता जो राशिदीन हैं, खुलफ़ा हैं, उनकी सुन्नत पर अमल करना। आगे फरमा रहे हैं, तमस्सुकु बिहा व अद्दु अलैहा बिन नवाजिदी व इय्याकुम व मुहदसातिल उमूर फ़ इन्ना कुल्ला मुहदसतिन बिदअतु व कुल्लु बिदअतिन दलाला। समझ रहे हो? बल्कि हमारी सुन्नत को इतनी मजबूती से थामना कि अपने दांत के जो अंदर वाला हिस्सा है, दांत का जो जबड़े के अंदर होता है, उससे मजबूती से मतलब थाम लेना, मतलब छोड़ना नहीं, हटना नहीं। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया?
یہی جو سب کام ہے جو یہی پیدا ہونے والے ہیں یہی بدعت ہیں، یعنی بدعت اعتقادی کے تعلق سے فرما رہے ہیں کہ بہت جلد یہی سب ہونے والا ہے، نئی نئی بات پیدا ہونے والی ہے، اور یہی محدثات ہے۔ سمجھ گئے؟ یہ محدثات جو ہے، یہ سب امور جو ہے، یہی جو ہے وہ بدعت دلالہ ہے، اور ہر دلالہ جو ہے وہ گمراہی ہے۔ تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد میں ایسے لوگ پیدا ہوئے، اور ان کی جماعت آج بھی چلے آ رہی ہے۔ یہی لوگ، یہ وہابی دیوبندی، یہ شیعہ رافضی، یہ لوگوں نے نئی باتیں پیدا کی ہے۔ میں بتا رہا ہوں، میں پوری دنیا کو چیلنج کرتا ہوں، کوئی بھی نمبر میرے اسکرین پر ہے، جب چاہے میرے سامنے بیٹھ جائے۔ میں بتا رہا ہوں، جس اصول سے یہ لوگ ثابت کرنے کی کوشش کریں گے، میں قرآن اور حدیث سے ثابت کروں گا کہ یہ لوگ بدعتی ہیں۔ میں سینکڑوں حوالے دے سکتا ہوں، ٹھیک ہے؟ جب چاہے مجھ سے مناظرہ کر لیں، تو آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس بدعت کے بارے میں کہا کہ وہ گمراہی ہے، اور ہر وہ بدعت وہ اسی وقت پیدا ہونے والی تھی جو بدعت اعتقادی کے تعلق سے کہا گیا، بدعت عملی کے تعلق سے نہیں کہا گیا، جبکہ بدعت عملی تو تمام صحابہ کرام نے بھی کیا ہے، اور یہ لوگ بھی کر رہے ہیں بدعت عملی۔ کوئی دنیا میں خالی نہیں ہے بدعت عملی سے، لیکن بدعت عملی کو گمراہی نہیں کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، بدعت اعتقادی کو کہا۔ بدعت عملی تو یہ جو ہم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ جو پڑھتے ہیں چھوٹا سا درود شریف، یہ بھی تو بدعت ہے، یہ تو صحابہ کرام سے ثابت نہیں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ وبرکاتہ لفظ کہاں سے ثابت ہے؟ یہ تو صحابہ کرام نے پیدا کیا ہے۔ وبرکاتہ کس نے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیدا کیا۔ تو اگر بدعت عملی کے تعلق سے تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو صحابہ کرام کو ہی وصیت کر رہے ہیں، تو صحابہ کرام کو ہی رحمۃ اللہ ہی پیدا ہی نہیں کرنا چاہیے تھا اگر بدعت عملی کے تعلق سے تھا تو، بلکہ تمام صحابہ کرام نے تمام باتیں ایجاد کی ہیں۔ اگر بدعت عملی کے تعلق سے وہ حدیث ہے تو پھر صحابہ کرام کو بھی نہیں پیدا کرنا چاہیے تھا نئی بات، کیونکہ وہ حدیث شریف تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے ہی کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کے بقول ان لوگوں کے حساب سے سمجھ لیا جائے کہ یہ بدعت عملی سے، یعنی ساری بدعت عملی اور بدعت اعتقادی دونوں کے تعلق سے اگر حدیث ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو صحابہ کرام کو ہی کہہ رہے ہیں کہ جس نے دین میں نیا بات پیدا کیا، جس نے ایسا کوئی نیا عمل پیدا کیا تو پھر صحابہ کرام بھی بدعتی ثابت ہو جائیں گے، کیونکہ صحابہ کرام سے ہی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں۔ تو بدعت عملی کے تعلق سے اگر یہ حدیث ہے تو صحابہ کرام کہاں بچ رہے ہیں؟ اور پھر تمہارے حساب سے کہ صحابہ کرام نے کیا ہوگا تو ہم کریں گے، کیوں کرو گے بھائی؟ سیدھا کہو نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہوگا تب کریں گے، کیونکہ اگر وہ حدیث صحابہ کرام کے لیے بھی ہے کہ نہیں ہے، وہ تو صحابہ کرام سے ہی کہہ رہے ہیں۔ سیدھی سی بات، سمجھ میں آ رہا ہے نا بات کچھ؟ کہ وہ حدیث جو بتا رہے ہیں کلو محدثۃ بدعہ، یہ جو بار بار آپ لوگ پڑھ رہے ہو، یہ کس سے کہہ رہے ہیں؟ صحابہ کرام سے کہہ رہے ہیں۔ تو صحابہ کرام نے تو بدعت عملی بہت سارا ایجاد کیا ہے، ورنہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے کوئی کام کیا ہو اور صحابہ نے کوئی کام کیا ہو جو دونوں میں میل نہ کھاتا ہو، الگ ہو، کوئی بھی کام کیا ہو تو ان کو بھی بدعتی کہو، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو سب کو کہہ رہے ہیں نا تمہارے بقول۔ اس حدیث میں عملی اور اعتقادی دونوں مراد ہے، تو پھر صحابہ کرام بھی عمل کے تعلق سے بہت ساری نئی باتیں پیدا کی ہیں، تو سب بدعتی ہو گئے۔ میں پوری دنیا دیوبندیت وہابیت کو میں چیلنج کر رہا ہوں، بتا رہا ہوں، بل میں گھس کر مت بولو، اگر اوقات ہے تو میرے سامنے بیٹھ کر دکھا دو۔ میں بتا رہا ہوں 10 منٹ لگے گا، ننگا کر دوں گا سب کو، سمجھ رہے ہو؟ آڈیو کو شیئر کریں اور ان لوگوں سے اپنا ایمان بچائیں۔ چیخنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، یہ لوگ چیختے ہیں، حدیث کو پڑھتے ہیں، قرآن کو پڑھتے ہیں، اپنی مرضی سے جو چاہتے ہیں بتاتے ہیں۔ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔